अस्सलाम वालेकुम। आज जो पंजाब असम्बली के अंदर हुआ है और जिस तरतीब के साथ हुआ है, अगर किसी को ये अंदाज़ा नहीं हो रहा कि आगे क्या होने वाला है तो वो डेफिनेटली अपने आप को जो इंसान है किसी साइकेट्रिक के पास लेकर जाए और इलाज करवाए। देखिए, जिस तरतीब के साथ पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल विंग्स हैं सबको बेवकूफ़ बनाया गया, जिस तरीके से 9 मई का वाक़या हुआ और उसके बाद जो भी रिकॉर्ड बजाया गया कि नहीं ये हमारी रेड लाइन है और जनाब छोड़ेंगे नहीं, और अभी तक वो रिकॉर्ड जो है ना बज रहा है। आप देख लें तकरीबन तमाम जो मुजरिम हैं, वो जिनको मुजरिम कहा जा रहा था वो शहजादे बनकर सामने आ चुके हुए हैं। एक जो है जेल के अंदर मौजूद है और उसके साथ जो ट्रीटमेंट है वो गुड टू सी यू से लेकर और अभी तक वो बहुत बड़े किसी जो उनसा होता है ना कोई लीडर जो होता है जिसने कोई जुर्म नहीं किया हुआ होता उसको खामा खां जो इंसान है किसी जगह पे रखा हुआ होता है और उसके साथ सलूक ये होता है कि आपकी मेहरबानी, आप चंद दिन के लिए यहाँ पर सब्र करें और हालात मुवाफिक होने पर हम आपको बाहर निकालेंगे, आपका बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। ये बिल्कुल वाज़ेह है। तो वही हमको सब कुछ नज़र आ रहा है पाकिस्तान के अंदर। जिस तरीके से डॉक्ट्राइन आई और लूट मार हुई तो उसके बाद एक इलेक्शन और इलेक्शन के बाद की सूरत हाल वो हमारे सामने है। पंजाब असम्बली में जो आज गंद पड़ा है उससे बिल्कुल वाज़ेह कि कल क्या होगा, परसों क्या होगा और मुसलसल जो है ना यही सब कुछ चलेगा। क्या ये बिला वजह हो रहा है? क्या ये किसी एजेंडे के ऊपर हो रहा है? तो ये बिल्कुल 100% किसी एजेंडे पर हो रहा है और ये एक बहुत बड़ा जो है ना ये एक साजिश है जिसको रचाया जा रहा है। उसकी तरफ तवज्जो बहुत कम लोगों की है और अगर कोई तवज्जो दिलाता है तो ऐसा लगता है कि जैसे ये किसी ख्वाबों और ख्यालों की दुनिया में है और ये एक मफरूज़ों के ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ना 9 मई का वाक़या ना उससे पहले और 9 मई के वाक़े से पहले के अगर आप याद रखें कि एक पूरे इदारे के ऊपर, डिपार्टमेंट है या उसको इदारा कह लें, उसके ऊपर एक यलगार थी कि उसके सरबराह को ट्रेटर कहा जा रहा है, उसको जानवर कहा जा रहा है और सब कुछ जो ना चल रहा है, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं नज़र आती थी। सिर्फ हटो बच्चों ऐसे कर लो, फिर 9 मई होता है, फिर उसके बाद आप देखें किस तरीके से ट्रीट किया जाता है। गरीबों के बच्चों को जो ना रगड़ दिया जाता है और जितने आपको लोग नज़र आते हैं जिनके ऊपर हम बात कर रहे हैं कि जनाब वो भाग गया था, वो अंदर हो गया, वो बाहर हो गया, सब कुछ नॉर्मल है। खान साहब के साथ इस वक्त में आप देख लें मौलाना जैसा भी शख्स जिनको किस जबान के अंदर जो है ना उनको याद किया जा रहा है, ये चीज़ें सब जो है ना बिल्कुल वाज़ेह हो चुका हुआ है कि ये क्या पाकिस्तान के अंदर हुआ है। कोई प्रोग्राम नहीं रुका, कुछ भी ऐसा नहीं हुआ कि जिसके ऊपर हम ये कह सकें कि यार ये आउट ऑफ कंट्रोल है। इस वक्त में भी जितनी ताकत के साथ जितने हमारे डिपार्टमेंट्स हैं उसके अंदर आप देखें कि जहां पर जो मामला था उसको कंट्रोल किया गया, सारा निज़ाम तहस नहस कर दिया गया। शहबाज शरीफ साहब की जहां तक बात रही, आप मेरे व्लॉग्स जो उनसे ना गवाह है पिछले 4-5 साल के अंदर आप देख लें, मैंने हमेशा एक बात की है कि ये क्या है, ये तुर्क का इक्का है और ये इनको बेहतरीन तरीके से इनको खिलवाया जाता है और ये जो काम करते हैं ये किसकी खुशनुदी के लिए करते हैं, इनको जिस तरीके से नवाजा जाता है ये भी हमारे सामने है। और ये कोई ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है, जितनी आप तारीख पढ़ेंगे उसमें इस तरह के लोगों के जो किरदार हैं वो बिल्कुल वाज़ेह होते हैं, दो टोक होते हैं और उसके अंदर कोई आपको शक और शुबे की गुंजाइश होनी नहीं चाहिए। तो अब आगे देखें कि जिस तरीके से पंजाब असम्बली के अंदर क्या हुआ, मरीम नवाज शरीफ किस एजेंडे के ऊपर आ रही हैं और गलाजत का जो दौर दौरा हुआ है वो हमारे सामने मौजूद है। किस तरीके से स्पीकर जो इंसान वो इशारे कर रहा है कि बस ठीक है काम डल गया, हम इसको कार्रवाई को हदफ कर देते हैं। किसी के मुंह पे थप्पड़ मार के कह दे कि जनाब बस ठीक है बात खत्म हो गई, इसको आप काउंट ही ना करें, किसी को गाली देकर ये बात कर दें, क्या कुछ सजा दी गई? कुछ भी नहीं। और बात यह है कि ये जो आग लगाई जा रही है इसका जिम्मेदार कौन है? क्या एक दफा नहीं 10 दफा जो इंसान लोगों ने ये कहा कि ये 9 मई का वाकया हुआ नहीं, ये उसकी रिहर्सल हुई है, अभी 9 मई का वाकया होना है। और क्या पूरी तरतीब के साथ उस तरफ धकेला नहीं जा रहा पाकिस्तान की अवाम को? भूख जो इंसान है कि घर के अंदर नाच रही है,
لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم اپنی روٹی کس طرح سے پوری کریں. اور جو طاقتور لوگ ہیں ان کی عیاشیاں دیکھیں, یعنی کہ ایک طرف آپ ان کی کالونیز میں جا کے دیکھیں, وہ سوئٹزرلینڈ اور یورپ سے آگے نکلی ہوئی ہیں, اور دوسری طرف آپ لوگوں کے گھروں میں دیکھیں, اور جن کے پاس اختیار ہے ان کو 20-20 سال ہو گئے ہیں, انہوں نے نہ گیس کا, نہ پانی کا, نہ بجلی کا کوئی بل ہی نہیں جمع کرایا. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بھوک ہوتی کیا ہے, ان کو یہی نہیں پتا کہ پیسے کا مسئلہ کیا ہوتا ہے. لیکن ان کو یہ ضرور پتا ہے کہ کون سے وقت پہ کون سا ڈائلاگ بولا جاتا ہے. وہ اس کے اندر ماہر ہیں, ایکسپرٹ ہیں, اور جو کرنا چاہتے ہیں, جس کے پاس ایجنڈا, جس کے پاس پورا پروگرام تھا, معاشی پلان تھا, اس کو کس ترتیب کے ساتھ نکالا گیا اور مزید بے عزت کرنے کے لیے ان کو کس جگہ پر لا کر کھڑا کر دیا گیا. آپ 2013 سے دیکھ لیں کہ کس طریقے سے پاکستان کو ریسکیو کیا گیا. 2017 میں ان کو باہر نکالا گیا کہ بیٹے سے تنخواہ لینے کا حق رکھتے تھے, نہیں لی, لیکن وہ ایسٹ بنتا تھا. یہ ایک ایسی گالی ہے, کیا اس کے اوپر کسی کو کوئی سزا ملی؟ اچھا, پھر بھی صبر نہیں آیا, 18 کے اندر ایک نیا عذاب مسلط کر دیا گیا. پھر آپ دیکھیں کہ 2021 کے اندر منت ترلا کیا گیا کہ گیا, پھر ہم عیاشی کہاں پہ کریں گے, کس کے ساتھ کریں گے, یہ جب میدان ہی نہیں رہے گا تو پھر ہم اپنے گھوڑے کہاں پہ دوڑائیں گے. اس کے بعد بھی جو انسان اگلے کی اب جرت دیکھیں کہ میاں نواز شریف قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, آگے آ جاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے چلو میں یہ سنبھالوں گا سسٹم, اور پھر وہ آ بھی جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اور آپ یہ دیکھیں کہ رائٹ کا, لیفٹ کا, سینٹر کا تمام میڈیا یہ کہتا ہے کہ شاید یہ اقتدار اپنی ذات کے لیے لے رہے ہیں. اس وقت میں آپ دیکھیں تو مریم نواز شریف کو پنجاب میں بھیجا گیا, حالانکہ میں نے ہمیشہ یہ بات کہی کہ میرے نالج میں یہ ہے کہ وہ اگر فیڈرل میں میاں محمد نواز شریف کی حکومت ہوگی تو وہ ان کے آفس میں ہوں گی, شاید یہی پلان تھا, اور ان کو الیکشن بھی لڑایا گیا کہ شاید یہ سب بھی ہو سکتا ہے. اب ان کو پروگرام دیا گیا کہ آپ نے پنجاب کو جو انسانہ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں اس میں بہتری لے کے آنی ہے, تمام جو انسانہ جو ترقیاتی فنڈ ہیں ان کا استعمال کرنا ہے, اور جو ہمارے جو حق بنتا ہے, جو عوام کا حق بنتا ہے, ان کو فیسلٹیز دیتی ہیں. لیکن یہ جو گند کھول دیا گیا, گالی, غلاظت اور سب طرف سے خاموشی, اور میڈیا کی زینت بنا ہوا, سوشل میڈیا کو انگیج کر لیا گیا, کسی ایک اچھے کام کے لیے نہیں ہے. اور پی ٹی آئی کو دیکھیں آپ, بھرپور سپورٹ دیکھیں, اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک سے ایک بڑا جو صحافی ہے اس کا پس پردہ جو انسان ایجنڈا دیکھیں, جس میں سہیل وڑائی صاحب ہوں, حامد میر صاحب ہوں, سلیم صافی صاحب ہوں, جس کا آپ نام لے لیں, صرف اور صرف نوٹ جھنکار اور تبلے کے اوپر ایسا یہ کیا کہتے ہیں مجرا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اینڈ کی ہوئی ہے. کیا یہ ہے صحافت؟ کیا یہ ہے سیاست؟ کیا آپ غلاظت سے بھرے اور پاکستان دشمنی پر عمل کرتے ہوئے ایجنڈے کے اوپر آپ ان کی حمایت میں کھڑے ہوئے ہوں اور دوسروں کے اوپر الزام لگا رہے ہوں, اچھا جی وہ آیا تھا, وہ یوں کیا تھا, میں یوں تھا. تو ٹھیک ہے, اس گھر کے آگ سے نہیں, گھر کے دشمنوں سے آگ لگ رہی ہے, اور لوگوں کو پہچاننا ہوگا. اگر بچنا ہے, اس سے نکلنا ہے, تو کوئی وجہ نہیں رہی ہے. کس سے کہیں کہ اس کی حفاظت کرو, جن کی جو ذمہ داری ہے وہ ایگزیکٹلی اس کے الٹ کر رہا ہے. جس کی حفاظت کی ذمہ داری ہے وہ اپنی جگہ پہ ہوا ہوا ہے, جس کا کام ہے کہ دفاع کرنا وہ اپنی جگہ پہ جو انسان بالکل ہی الٹ کام کر رہا ہے. جس کا کام ہے سیاست کرنا اس کو سیاست نہیں کرنے دی جا رہی. جس کا کام ہے آگ لگانا ان کو جیلوں میں ہونا چاہیے, ان کو کھلا چھوڑا ہوا ہے. جس میڈیا کا کام ہے غلطی کی نشاندہی کرنا, خبر دینا, وہ خبریں بنا رہا ہے, اور وہ ان لوگوں کو جو اس ملک کے محب وطن ہیں ان کے اوپر عذاب بن کے ٹوٹا ہوا ہے. کسی کا کوئی معاملہ نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, اللہ پاک کی ذات ہے, پاکستان کی عوام ہے, جس دن ہوش آئے گی پھر وہ وہی کریں گے جو ان کو سمجھ میں آئے گا. اس کا قصوروار کون ہوگا؟ تو چلیں جی, تکلیف ہوئی تو بات کی, اور بات کرتے رہیں گے. جو اپنا فرض ہے وہ ادا کریں گے. باقی میں آخر میں پھر یہ بات کہوں, یہ سب کچھ خام خانی ہو رہا ہے, یہ کیا جا رہا ہے. یہ ایک دن بات سمجھ میں آ جائے گی, اور بہت سارے لوگوں کو سمجھ ہے اس کی کہ یہ کیوں کیا جا رہا ہے, کیوں پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف دھکیلا جا رہا ہے. یہ بات سمجھ میں آئے گی. بہت شکریہ, اللہ حافظ.